खाना इनका हजम नहीं होता और तकरीबन अगर 7:30 बजे शाम को खाना खा लें तो 7-8 घंटे इनको खाने को हजम होने को लगते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। जी, नाम, उम्र, वजन, ये शहर। पूछना था, मुझे खाना हजम नहीं होता। जी, मुझे नाम बताइए अपना। मैं नाम नहीं बताना चाहती। जी बहन, आपकी उम्र कितनी है? 44। 44। वजन? वजन 27 किलो। 27 केजी? या वजन बहुत कम है आपका। नहीं नहीं, इतना नहीं होगा। आप थोड़ा सा मेरे ख्याल से शायद इस पर दोबारा तवज्जो दीजिएगा। मेरे ख्याल से वजन आपका इतना नहीं होगा, वजन आपका थोड़ा ज्यादा होगा, इतना 27 नहीं होगा। अच्छा ये बताइए कि नॉर्मल है आप? हाँ हाँ वजन आपका नॉर्मल है माशाल्लाह। हाँ। अच्छा ये बताइए सवाल क्या है? मुझे खाना हजम नहीं होता। मैं 7:30 बजे खाती हूँ तो मुझे रात को 2 बजे सोना पड़ता है। 7 घंटे लगते हैं खाना हजम होने में। अच्छा, इसके अलावा आपको शुगर है? नहीं। और मुझे ट्रैवलिंग करती हूँ ना, तब मुझे वॉमिटिंग होता है ट्रैवलिंग में। क्या करती हैं? ट्रैवलिंग, कहीं पे अगर जाना है बस में या कार में तो मुझे वॉमिटिंग होती है। अच्छा, ट्रैवल सिकनेस है आपको? ट्रैवल सिकनेस, हाँ। अच्छा ये बताइए कि ये तकरीबन कितना अरसे से आपको? तो बहुत साल हो गए। अच्छा, तो अभी तक क्या इस्तेमाल किया आपने? कुछ नहीं। अभी तक कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया? डॉक्टर के पास नहीं गई आप? नहीं नहीं। डॉक्टर के पास जाना चाहिए था ना आपको, थोड़ा डायग्नोज देखें। यहाँ हमें ये फवायद है माशाल्लाह, फ्री इलाज है और अगरचे थोड़े से टाइमिंग लग जाती है, लेकिन हमें ये है कि हमारे मर्ज की तशखीस के लिए जदीद आलात हैं, जदीद, उनसे हमें ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए और ज़रूर जाना चाहिए। आपको डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए, ठीक है? बाकी मेरी बहन, नाम पूछने का मकसद एक ही होता है मेरा कि बस औक़ात सवाल प्रोग्राम में रह जाते हैं तो मैं अगले प्रोग्राम में देता हूँ। तो अगर आपको पता हो ना कि आपका नाम लिया जा रहा है और आपके सवाल का जवाब दिया जा रहा है तो फिर आपको आसानी से ये बात समझ में आ जाती है। लेकिन मैं कॉवेंट्री से बोल रही हूँ। कॉवेंट्री से? हाँ। ठीक है, प्रोग्राम देखे मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह। ठीक, हमारे साथ एक बहन थी कॉवेंट्री से, उनकी उम्र 44 है और 27 केजी वजन बता रही है, लेकिन मेरे ख्याल में 27 नहीं है। तो बहरहाल इस पर सही वजन का जो है वो जरूर बतलाया करें। बहरहाल नॉर्मल है, खाना इनका हजम नहीं होता और तकरीबन अगर 7:30 बजे शाम को खाना खा लें तो 7-8 घंटे इनको खाने को हजम होने को लगते हैं। इसके अलावा इनको ट्रैवल सिकनेस, यानी कि जब भी सफ़र का इरादा करें, या अक्सर लोग भी ऐसे ही होते हैं कि सफ़र का इरादा करते हैं या सफ़र पे जाते हैं तो उनको उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, मतली की शिकायत होती है, दिल मैला शुरू हो जाता है, तो चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, यानी कि डिज़ी फील करते हैं। तो वो ये भी यही फील करती हैं, तो उसके हवाले से कुछ पूछना चाह रही थी। तो बहरहाल खाना हजम नहीं होता, एक तो ये कि ज़ूद हजम ग़िज़ाएँ खाएँ। दूसरा ये कि आप जब भी खाना खाएं, खाने से पहले आप क्या करें कि एक इस्बगोल का यानी कि पानी के अंदर एक टेबल स्पून पानी के अंदर, नीम गर्म पानी के अंदर उसको घोलकर तकरीबन आधा घंटे पहले आप ये पी लें। अच्छा, अगर आपके मैदे में कहीं खाने के बाद आपको डकार आती हैं, खाने के बाद खाना हजम नहीं होता और खाने में आपको ये महसूस होता है कि पेट में आवाज़ें बन रही हैं, पेट में गैस बन रही है, पेट में हवा बन रही है, तो उस सूरत में फिर आपको मैं इसके साथ आप क्या करें कि ये सौंफ वाला और जीरे वाला पानी बना दें। सौंफ और जीरे वाला सिर्फ पानी बना लें और उसके अंदर आप ये इस्बगोल का 1 टेबल स्पून इसको डालकर इसको खाने से पहले पी लिया करें, एक बात। दूसरी बात ये है कि खाने के बाद एक तो खाना चबा चबा कर खाएं। देखिए, खाना उसका हजम नहीं होता ज्यादा अगर वो बहुत ज्यादा हार्ड चीजें आपने मैदे के सुपुर्द कर दी। कहते हैं जब दांतों का काम मैदे से लेना शुरू कर देंगे तो खाना हजम नहीं होगा। तो दांतों का काम दांतों से लें। दांतों का काम क्या है? चीरना, फाड़ना। ये हमारे जो सुभान अल्लाह ये दांत है ना, नोकदार दांत, जो अनियाब, बाकी दवाही की सारे ये जो है वो मैं फिर किसी मौके पे जिक्र करूंगा। तो बहरहाल ये जो है आप दांतों को एक लुकमे को खूब चबा कर खाएं। जितना सलाइवा, जितना आपका लुआब, जितना आपका थूक जो है उस लुकमे में होगा, इतना खाना आपका जूद हजम होगा। तो इसलिए खाने को आराम आराम से और खूब चबा चबा कर खाएं। जाहिरी बात है, हमारे उस्ताद हकीम फरमाया करते थे, बस जिसके मुंह में जितने दांत हैं
بچہ ہے تو اس کے منہ میں 15 دانت ہوں گے، 16 دانت ہوں گے یا 10 دانت ہیں، تو اس کو اتنی مرتبہ ایک لقمے کو چبانا چاہیے. بڑے ہیں تو اس سے کم دانت ہوں گے، 25 ہیں، 30 ہیں، تو ان کے جو ہے اسی لحاظ سے اگر جوان ہے اور عاقل بالغ ہیں، ماشاءاللہ سمجھدار ہے، عقل کی داڑھی بھی آ گئی ہے، تو پھر انہیں 32 ہی ہے. اب 32 ہی جب ہو تو پھر 32 دانتوں سے اگر ایک بندہ ایک لقمے کو چبا کر کھائے، آپ خود سوچیں کہ اس لقمے کا کیا حشر ہوگا. تو بالکل وہ بالکل حل ہو جائے گا. تو اس لیے تھوڑا سا یہ کامن سینس کو یوز کریں. ایک بات. دوسری بات ہے کھانے کے دوران آپ پانی نہ پئیں. کھانے کے دوران پانی نہ پئیں، کھانے کے آخر میں پانی نہ پئیں. کھانے کے شروع میں 1 گھنٹہ پہلے آپ یہ پی لیں جو میں نے آپ کو بتلایا. دوسرا، کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد آپ کیا ہے، آپ جو ہے جو آپ کا مسئلہ ہے، ویسے نارملی بھی کہتا ہوں آدھے گھنٹے کے بعد میرا قہوہ استعمال کر لیں، لیکن آپ کے معدے کا مسئلہ ہے یا کھانا ہضم نہیں ہوتا تو آپ کو 1 گھنٹے کے بعد قہوہ پینا ہے. لیکن قہوہ آپ نے پینا ہے سپ سپ کر کے، اور اس کے اندر کیا ڈالنا ہے آپ نے، سونف، زیرہ، ادرک، دار چینی، منٹ، سوکھا پودینہ، اور اسی طریقے سے آپ 2 عدد چھوٹی الائچی، اجوائن، یہ سب تھوڑی تھوڑی مقدار، ہاف ٹی اسپون آپ یہ لے لیں گے. اس کا 1 کپ بنانا ہے تو آپ کے لیے 2 کپ پانی ڈال کر اس کا قہوہ تیار کر لیں. اور اگر شوگر ہے تو پھر آپ اس میں میٹھا نہ ڈالیں. اگر شوگر نہیں ہے تو آپ اس کے اندر جو ہے گڑ ڈال لیں، کالے والا گڑ استعمال کریں، وہ گڑ ڈال کر جو ہے ماشاءاللہ اس قہوے کو پیئیں تو انشاءاللہ آپ کا یہ کھانا بالکل لکڑ پتھر سب ہضم ہو جائے گا انشاءاللہ. اور دوسرا یہ کہ کھانے کے بعد تھوڑی سی چہل قدمی شروع کریں. اکثر لوگ کھانے کے بعد واک کرتے ہیں. بھائی کھانے کے بعد واک نہیں ہے، کھانے کے بعد آپ صرف چہل قدمی ہیں. اور اگر آپ نے ایکسرسائز وغیرہ کرنی ہے، کچھ بھی ہے، وہ تو کھانے سے پہلے کیا کریں. اچھا، ٹریول وغیرہ کرتی ہیں تو آپ کو الٹی کی شکایت آتی ہے، دل میلا ہوتا ہے، بطلی کی شکایت ہوتی ہے، تو اس کے لیے کیا کریں کہ جی سب سے بہترین یہ ہے کہ آپ کھانے سے یہ ایک اپنے پاس پیاز رکھ لیں. پیاز ہے نا، پیاز کاٹ کے اپنے پاس رکھ لیں اور پیاز کی خوشبو سونگیں. اس سے جو ہے آپ کی دل میلا ہونا ختم ہو جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ اپنے منہ میں کوئی چنگم وغیرہ یا کوئی ایسی چیز چبانا شروع کر دیں، اس سے دل میلا. اور دوسرا یہ کہ ایک چیز بسا اوقات انسان کے ساتھ ایک کیفیت ہوتی ہے، پھر وہ کیفیت دماغ پر سوار ہو جاتی ہے. تو اس کیفیت کو دماغ پر سوار نہ کریں، بلکہ جب بھی آپ ٹریول کریں تو تھوڑا سا یہ جو اللہ کی قدرت کے نظارے ہیں اس کو ضرور دیکھیں اور اس کو ٹریول کو انجوائے کریں. جب ظاہری بات ہے کہ بندہ دماغ پہ زیادہ زور دینا شروع کرتا ہے یا وہ دماغ میں چیز بٹھا لیتا ہے تو پھر یہ ایسی کیفیت بھی ہوتی ہے. تو اس سے ایک تو یہ ہے کہ کھانے کی یہ معدے کی خرابی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. تو انشاءاللہ آپ یہ قہوہ استعمال کریں، آپ کے معدے کی خرابی کا سلسلہ بھی ٹھیک ہو جائے گا اور آہستہ آہستہ یہ سلسلہ بھی آپ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن کھانے سے پہلے آپ جب بھی سفر کریں، سفر سے پہلے میرا قہوہ پی لیا کریں 2-3 گھونٹ. آپ یہ دیکھیں انشاءاللہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ.